बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे, बड़ा दावा सामने आ गया कि पी हुकूमत ने वफाक को वाज़ेह पैगाम दे दिया, इमरान खान से मुलाकात कराओ वरना। और उसके अलावा ख्वाजा आसफ का बयान जो है उनका डर सामने आ गया और नई बहस छिड़ गई, जबकि साफ़ी रिजवान गलजई के इंकशाफ ने सबको हैरान कर दिया। पीटीआई के लोगों को सज़ाएँ कैसे दी गई, ये एक बड़ा अब इशू जो है वो बनकर सामने आ गया है। और ये पता चल गया है कि सज़ाएँ क्यों दी जा रही हैं। अब इतने देर बाद भी फिर एक ही केस में 9 मई के केसेस में सज़ाएँ कैसे दी जा रही हैं सबसे ज़्यादा। तो बात यह है कि सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि वफाकी हुकूमत को ग्रांट इमरान खान के साथ मुलाकात से मशरूत कर दी गई है। और इसके अलावा पीपल्स पार्टी का भी जो है वो इस्तेहकाम के साथ मामला तय पा गया है। ये सारी चीज़ें इस पर बात करेंगे। सबसे पहले केपी हुकूमत ने वफाक को ग्रांट में इमरान खान के साथ मुलाकात से मशरूत कर दिया है और इमरान खान के साथ मुलाकात होगी तो वफाक को ग्रांट दी जाएगी। ये पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा शफी जान का कहना था कि जब तक इमरान खान से मुलाकात नहीं होती हम कटौती नहीं करने देंगे। 7 महीनों से इमरान खान से फैमिली की मुलाकात नहीं हुई और वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा की भी इमरान खान से मुलाकात कराई जाए। तो ये अब पीटीआई के लिए एक इम्तिहान है। ये इसलिए इम्तिहान है, उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ कि अभी तक पीटीआई कोई चीज़ अचीव नहीं कर सकी और ये निज़ाम बार बार दना रहा है और अपने माउथ पीसीस के ज़रिए ये पैगाम दे रहा है हमारा क्या उखाड़ लिया, अवाम ने क्या उखाड़ लिया, पीटीआई ने क्या उखाड़ लिया। चूँकि आपने गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में भी देखा कि पीटीआई की जो जीती हुई सीटें हैं वो इस्तेहकाम जिसको जानता कोई नहीं है, जिसको वो अपने घर वाले वोट ना डालें, उनको 4 सीटें दे दी गई और मखसूस नशिस्त भी दे दी गई। तो ये सारा कुछ किया गया। तो इसका मतलब है कि पीटीआई की कमज़ोरी की वजह से, पीटीआई की कंप्रोमाइज़ होने की वजह से या बुज़दिली होने की वजह से अब तक इमरान खान भी जो कैद तन्हाई काट रहे हैं। और मैंने बेशुमार वीडियो में ये कहा है कि ये जून का महीना, इसमें इन्होंने कुछ कर लिया तो कर लिया, वरना याद रखें उसके बाद फिर बहुत सारे बहाने हैं। ये देखें, अब अशूरा के बाद आप देखेंगे कि ये मामला जो है बजट के हवाले से वो क्लियर होगा और उसके बाद फिर छुट्टियां शुरू हो जाती हैं। तो इमरान खान को तो रिलीफ ऐसे नहीं मिलना, आप जो मर्ज़ी कर लें, क्योंकि वो जेल में डट कर खड़ा है और जेल में डट कर बैठा है। लेकिन मैं इमरान खान के इस हवाले से आपको आगे चल के खबर देता हूं। लेकिन सबसे पहले आपको ये बता दूं कि जनाब ख्वाजा आसफ साहब ने कहा है कि जनाब स्पीकर वीको डाले वाले बैन होने चाहिए। वीको डाले वाले से बड़ी फाशी और कोई नहीं है। वीको डाले वाले बहुत वर्जिनिटी है और पार्लियामेंट को वीको डालो से बचाएं। ख्वाजा आसफ की स्पीकर सरदार एजाज सादिक से अपील। तो ख्वाजा आसफ साहब ज़रा इंतज़ार तो कीजिए। आप जिन वीको डालों के ज़रिए पाकिस्तानियों पर जुल्म होता रहा और आप करवाते रहे, आप तीनों सीटें तीनों मरतबा इलेक्शन में वीको डालो वालों की वजह से जीत कर आए। अब गिलगित बल्तिस्तान में भी आपकी 1 या 2 सीटों से ज़्यादा सीटें नहीं बनती थी, वो आपको मिली। अब बकावाते अमल से डर लग रहा है। तो ये तो नहीं हो सकता कि आप बीजे गंदम और कहें कि हमें मिले वहाँ से गन्ना, तो गन्ना तो नहीं मिलेगा ना। जो बीजेंगे वही काटेंगे और ये अब काटने का वक्त बिल्कुल करीब है। पाकिस्तानी कौम ने ये सब कुछ देखा है, अपनी आंखों से ये होते हुए देखा है। वरना ख्वाजा आसफ साहब, आपको इतना ही शर्म या होती, आप इतने ही मतलब के इखलाकियात की बुलंद सतह पर होते तो आप रेहाना डार साहिबा की सीट उनको वापस दे देते। आप ये इतराफ़ कर चुके हैं कि मैं उनसे नहीं जीता। आपके लोग ये इतराफ़ कर चुके हैं। आपका लीडर 50,000 की लीड से या डॉक्टर यास्मीन राशिद से हार गया, तो वो किन्होंने जितवाया? वो भी तो वीको डालो वालों ने जिताया। तो अब आपको वीको डाले जो याद आ रहे हैं कि जनाब इन पर बैन होना चाहिए। आप कुछ भी कर लें, मकाफाते अमल की चक्की जो है वो आपको ले दे जाएगी। इसमें आपको पिसना पड़ेगा, जो मर्ज़ी कर लें। और दूसरा, पीपल्स पार्टी के इस्तेहकाम के साथ जो है वो मामला तय पा गए हैं। इस्तेहकाम नाम इसलिए रखा है, इनको किन्होंने उठाकर जो है वो उधर जाने पे मजबूर किया, जो पीटीआई के आज़ाद जीते हैं, जो आज़ाद लोगों को तरीके इस्तेहकाम की। तो वहाँ पर मेरा ख्याल है, वहाँ पर तो छोड़े, आप लाहौर में इनके मेरा ख्याल है कि काउंसलर का इलेक्शन ही ये जीत सकते हैं।
تو یہ کیسے ہو گیا معاملہ؟ اب آپ نے طے کر لیا ہے کہ آپ نے اپوزیشن میں بیٹھنا ہے نون لیگ نے گلگت بلتستان میں، تو یہ جو بشرمی اور ڈٹائی کا ننگا ناچ ناچ رہی ہے نا یہ نظام زیادہ دیر تک ننگا ناچ نہیں سکے گا۔ یاد رکھیں یہ 70 سال کی ایک ہسٹری ہے، لیکن اس ہسٹری نے بدلنا بھی ہے اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ بدل کر رہے گی۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ پی ٹی آئی قیادت کو سزائیں دی گئی، میں نے ویلاگ نہیں کیا اس پر، میں یہ انتظار کر رہا تھا کہ یار یہ سزائیں اب کیسے دی گئی ہیں، یہ میری اب اپنی سمجھ سے باہر تھی کہ اتنی سزائیں تو مل چکی ہیں، تو پھر مزید اتنی سزائیں دینے کی کیا ضرورت پیش آئی؟ تو وہ ضرورت یہ پیش آئی جو کہ صحافی ہیں اپنا رضوان غلزئی، انہوں نے بہت بڑا انکشاف کیا ہے سمینا پاشا کے پروگرام میں۔ انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کے تحریک انصاف کو جو ہے نا عمران خان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں، عمران خان ڈیل کسی صورت نہیں کرنا چاہتے، یہ ملاقات ایک غیر سیاسی شخصیت کی ہوئی ہے جس میں بیرسٹر گوہر علی خان بھی شامل تھے، اور عمران خان باتیں نہیں مان رہے۔ عمران خان آج بھی اسی پوزیشن پر کھڑے ہیں جس پوزیشن پر پہلے کھڑے تھے، اور سبھی کاظمی نے بھی اپنے پروگرام میں یہ بات کہی ہے کہ ملاقات ہوئی بھی باجوہ صاحب کی ہے، لیکن وہ آرمی چیف باجوہ صاحب کی نہیں ہوئی، یہ سبھی کاظمی صاحب نے بھی اپنے پروگرام میں بتایا۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں، اب آپ سب پہ ڈاٹ کنیکٹ کریں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ عمران خان کو یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے عمران خان مان جائیں اور اس نظام کو جو ہے وہ لیجٹمیسی مل جائے، لیکن لیجٹمیسی ان کو مل نہیں سکتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح یہ گندا اور ننگا ناچ رہے ہیں اس نظام میں رہ کر، اور جیسے یہ ویگو ڈیلو والوں کی اب ان کو تکلیف ہونی شروع ہو گئی ہے، تو سارا کچھ تو ان کو لے کر انہوں نے دیا، تو پھر یہ کیسے ان کو تکلیف ہو رہی ہے؟ ان کو لگ رہا ہے کہ ان کو خدشہ یہ ہے کہ کوئی عمران خان سے ملاقاتوں کی باتیں بھی چل رہی ہیں، اور 28ویں ترمیم آنی ہے، اور 28ویں ترمیم کے بعد جو ہے انہوں نے گھر کو بھی جانا ہے، تو یہ سارا کچھ ہے۔ اور یہ سب کچھ نہ بھی ہو تو الٹیمیٹ تو آپ کا اقتدار تو ختم ہونا ہے نا، سدا بادشاہی تو میرے رب کی ہے۔ تو ان کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ ان کے ساتھ ہونا، اور ان کو آن دی فلور پی ٹی آئی کے لوگوں نے کہا ہے کہ آپ کے ساتھ بھی وہی سلوک کیا جائے گا، اور میں سمجھتا ہوں کہ کیا جانا چاہیے، اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے۔ جس نے جو کیا ہے اس کو سزا بھگتنی چاہیے۔ اگر آپ نے ظلم کیا ہے تو ظلم کی سزا آپ کو ملنی چاہیے، کیونکہ آپ نے خواتین سے لے کر بچوں سے لے کر بزرگوں سے لے کر نوجوان سے قیادت سے لے کر ہر ایک کو جو ہے وہ آپ نے اس چکی میں پیسا، حتیٰ کہ آپ نے تو عمران خان کی بیوی کو نہیں چھوڑا، اور ان کے معاملات، ان کے والد سے جو خبریں، ایک آنکھ ان کی بھی ضائع، دوسری آنکھ کا بھی مسئلہ بنا ہوا ہے، یہ ہمارے سامنے ہے سارا کچھ۔ جب آپ لوگ پہلے جیل کے اندر تھے نا، اب وہ والی جیل آپ کو نہیں ملنی، یہ پکی بات ہے۔ تو اس لیے یہ نظام ڈرا ہوا ہے، سہما ہوا ہے کہ کسی طریقے سے عمران خان سے کوئی نہ کوئی تو حامی بھروا لے۔ تو یہ یاد رکھیں کہ عمران خان حامی بھر بھی لے تو عمران خان یہ سب کچھ نہیں کر پائیں گے جو لوگوں کے ساتھ ہوا ہے۔ عمران خان کے پاس صرف یہی اختیار ہے کہ وہ اپنے کے ساتھ کیا ہوا ظلم معاف کر سکیں، لیکن لوگوں کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے اس کو لوگوں نے معاف کرنا ہے۔ لہذا یہ وہ چیز ہے جو ان کو اب کھائی جا رہی ہے۔ دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، اور پی ٹی آئی قیادت جو ہے وہ اپنے کہے پر قائم رہتی ہے کہ نہیں رہتی، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔